ईरानी ने नाज़रीन कराम इसराइलियों की चीखें निकाल दी। इसराइल सोच भी नहीं सकता था कि जिस तरह से ईरानी मज़ाइल इसराइल के अंदर तबाहियां मचा रहे हैं। नाज़रीन कराम, इसराइली सड़कों के ऊपर चीख रहे हैं और हाथ जोड़ जोड़ कर अपनी हुकूमत को बददुआएं दे रहे हैं। हाँ, इसराइल ने नाज़रीन कराम ईरानी शहरियों को यह वार्निंग दी कि वो तहरान छोड़ दें। वहीं ईरान ने भी नाज़रीन कराम इसराइली शहरियों को यह वार्निंग दे दिया कि वो तल अवीव को, इसराइल को छोड़ दें। अगर वो अपनी जानें बचाना चाहते हैं तो उनके पास सिर्फ एक रास्ता है और वो है कि वो इसराइल को छोड़ दें, तल अवीव को छोड़ दें। नाज़रीन कराम, ईरानी मिसाइल इसराइल के अंदर आग लगा रहे हैं, हर तरफ बिल्डिंग कोलैप्स हो रही हैं। ये वीडियो देखें। उधर नाज़रीन कराम, आपको ये भी बताते चलें कि इजराइल जो है वो दरिंदगी से बाज नहीं आ रहा। उसने आज ईरान के सरकारी टीवी को निशाना बनाया और कहा है कि बहुत जल्द ईरान का सरकारी टीवी और रेडियो जो है उसको तबाह कर दिया जाएगा। तो उसी के ऊपर उसने अमल करते हुए ईरान के सरकारी टीवी के ऊपर उस वक्त मिसाइल हमला किया जब वहां एक खातून बैठकर जो है वो तज्जिया पेश कर रही थी और जैसे ही मिसाइल गिरा स्टूडियो में तो खातून जो है वो डर कर स्टूडियो छोड़कर बाहर भाग गई। और ये भी इत्तलात है कि ईरान के सरकारी टेलीविजन के मतअद्दद मुलाज़मीन जो है इस इसराइली बर्बरीत के नतीजे में हलाक हो गए हैं। आप ये वीडियो देखें। خاک وطن صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استادیوم یونس شادلو، سردبیر گروه دفاعی خبرگزاری صدا و سیما، در این چند سال در تمام عملیات‌های وعده صادق جلوه اقتدار ایران و شکست هیمنه رژیم صهیونیستی رو به تصویر کشیدیم. اینجا سازمان صدا و سیماست، مرکز فرماندهی جنگ رسانه ایران و مرکز به قدرت کشیدن تصویر اقتدار ایرانی و ایرانی جماعت و شکست هیمنه رژیم کودک کش صهیونیستی. من نمیدونم چند تا از همکارام داخل بودن. من طبقه اول بودم، بمباران شد. نمیدونم چند تا از همکارام شهید شدن، نمیدونم چند نفر مجروح شدن. گفته بودن تخلیه کن. दूसरी तरफ नाज़रीन कराम, पाकिस्तान ने भी इसराइल को वाज़ेह तौर पर वार्निंग दे दिया। पाकिस्तान ने कहा है कि अगर हमारी तरफ मैली आंख से देखने की कोशिश की तो आंखें निकाल दी जाएंगी। आज तो पाकिस्तान ने इन खबरों की तरदीद की है जिसमें यह कहा गया है कि इजराइल ने अगर ईरान के ऊपर एटमी हमला किया तो पाकिस्तान इसराइल के ऊपर एटमी हमला करेगा। ऐसी खबरों को पाकिस्तान ने गुमराह कुन और फैब्रिकेटेड करार दिया है। पाकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने इस हवाले से क्या कहा, सुनिए। 13 जून के बाद बेपनाह झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। इजराइल डेयर नॉट टू लुक एट पाकिस्तान। पाकिस्तान में इतनी कुव्वत है कि हम किसी भी ऐसी मैला फाइटी अगर किसी की होगी तो उसको इनका जवाब पत्थर से दिया जाएगा। वी आर ऑल द आर्म्ड फोर्सेस आर फुली अलर्ट। लेटेस्ट इंट्रीग हुई है ऐसी सोशल मीडिया के हवाले से ईरान के एक जनरल्स को कोट करके कि जी पाकिस्तान ने ये कहा है कि अगर इसराइल ने हमारे ऊपर न्यूक अटैक किया तो पाकिस्तान इसराइल के ऊपर न्यूक्लियर हमला कर देगा। ये गैर ज़िम्मेदाराना और इतनी झूठी खबर है। पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी है, इट इज़ आवर फॉर द पर्पस ऑफ आवर सेल्फ डिफेंस। ये हमारा डिटरेंस है। इस रीजन में अमन के लिए, इस रीजन में सिक्योरिटी के लिए ये ज़रूरी था। NPT के नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की हमने सिग्नेटरी नहीं है क्योंकि हमारी ये कंडीशन उस वक्त से 1998 से है कि इंडिया भी साइन करेगा तो हम करेंगे। तो ना इंडिया ने किया ना हमने किया और इजराइल ने भी नहीं किया हुआ। लेकिन न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस, वेदर यू आर मेंबर ऑफ NPT और नॉट मेंबर, इट इज़ अ सीरियस क्राइम टू अटैक। इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है कि अब न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे क्योंकि उसके जो कॉन्सिक्वेंशियल नुकसान हो सकता है, दैट इज़ अनइमेजिनेबल। नाज़रीन, इस बयान से ये वाज़ह हो जाता है कि पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है सिर्फ पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए है। यानी कि अगर हमारी सिक्योरिटी को अगर थ्रेट होता है किसी भी कंट्री से, चाहे वो इसराइल है चाहे वो हिंदुस्तान है, तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान जो है वो हरकत में आएगा और पाकिस्तान जो है वो आखिरी हद तक
جائے گا اپنی سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے. لیکن پاکستان ناظرین کرام ایران کی بین الاقوامی فورمز کے اوپر ہر جگہ جو ہے وہ سپورٹ کی ہے, ڈپلومیٹک سپورٹ کی ہے, اخلاقی سپورٹ کی ہے, اور ایون کہ پاکستان نے ایرانی پناہ گزینوں کو بھی جو ہے عارضی طور پہ اپنے ملک میں ٹھہرانے کے حوالے سے رضامندی کا جو ہے وہ اظہار کر دیا ہے. یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ سلامتی کونسل میں پاکستان واحد ملک تھا جس نے سب سے پہلے ایران کا مسئلہ جو ہے اٹھایا اور ایران کے حق میں وہاں جو ہے وہ ایک بیان جاری کیا, اور پاکستان نے کہا کہ ایران کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے. اگر اسرائیل ایران کے اوپر حملے کرتا ہے تو ایران جو ہے جواب اگر دیتا ہے تو یہ ایران کا حق ہے, اس سے ایران کو آپ نہیں باز رکھ سکتے. تو پاکستان جو ہے ڈپلومیٹیکلی جو ہے ایران کی سپورٹ کر رہا ہے. اور ساتھ ساتھ ناظرین کرام آپ یہ ویڈیو بھی دیکھیں جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں ایرانی شہری ہیں, ان کے لیے خصوصی طور پہ پاکستان نے اپنے بارڈر کے اوپر جو ہے وہ دروازے کھول دیے ہیں. وہی ناظرین اکرام ایران کی پارلیمنٹ میں پہلی دفعہ آج پاکستان کے حوالے سے بڑے ہی خوشگوار جذبات دیکھنے کو ملے. ایرانی صدر نے پاکستان کی جانب سے بین الاقوامی فورم پر اور پاکستان کی جانب سے ایران کے ساتھ کھڑا ہونے پر جو ہے پاکستان کا شکریہ ادا کیا اور پاکستان کے حق میں کلمات ادا کیے. ایرانی پارلیمنٹ میں کیا ہوا یہ آپ ساتھ ویڈیو میں دیکھیں. دیروز در مجلس سنای پاکستان مسبب کردن که در قبال سیاست‌های زشت اسرائیل با ایرانند و در تمام جایگاه‌هایی که نیاز باشه با ما خواهند بود. اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں پاکستان کے حوالے سے نعرے جو ہے وہ لگائے جا رہے ہیں. ایرانی پارلیمنٹ میں ایرانی پارلیمان جو ہے وہ پاکستان کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں اپنی پارلیمنٹ میں. ایسے مناظر ہم نے اس سے پہلے نہیں دیکھے. اب محض ایران کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اس کا دوست کون ہے اور اس کا دشمن کون ہے. ساتھ ساتھ ایک اہم ترین خبر یہ بھی ہمارے سامنے آئی ہے کہ ہندوستان کے شہریوں کو ایران سے نکل جانے کا جو ہے حکم جاری کیا گیا ہے ایران کے سپریم لیڈر کی جانب سے, کیونکہ ہندوستان کے جو شہری تھے ناظرین اکرام جو ہے وہ اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہے تھے. اب سب کو پتہ ہے کہ ہندوستان اسرائیل کا دوست ہے. ہندوستانیوں کی جو مسلمانوں کے حوالے سے جو نفرت ہے اسے ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو ظاہر ہے ایرانی جو ہے وہ مسلمان ہے, تو ہندوستان جو ہے وہاں پہ بیٹھ کے اسرائیلیوں کی جو ہے مدد کر رہے تھے, اسرائیلیوں کے ایجنٹ بن رہے تھے.